वेलकम बैक। पाकिस्तान के अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए कोशिशें जारी हैं। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात की। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुलाकात में खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर और चीफ मुज़ाकरातकार बाकिर कालीबाफ से भी मिले। दो तरफा ताल्लुकात और अमरीका से जारी मुज़ाकरात से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इससे पहले फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तेहरान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से भी मुलाकात की थी। सराय के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर तेहरान का दौरा मुकम्मल करके शेड्यूल के मुताबिक चीन जाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अमीर कतर शेख तमीम से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। खबर एजेंसी के मुताबिक शेख तमीम ने ट्रंप से कशीदगी कम करने और तनाव में कमी की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। कतरी अमीरी दीवान के मुताबिक पाकिस्तान की क़यादत में सफारती कोशिशों की हिमायत की तौसीक की गई है। ईरानी वजारत दिफा के तर्जुमान ब्रिगेडियर रजा तलाई ने सख्त बयान देते हुए कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के पास ईरानी कौम के मुतालिबात और हमारे मुल्क के हुकूक तस्लीम करने के सिवा कोई चारा नहीं। अगर अमरीका ने ईरान के मौके को तस्लीम करने से इनकार किया तो उसे मजीद नताइज भुगतना होंगे। उन्होंने कहा कि ट्रंप की जानिब से अमरीका के कौमी मफादात को नज़रअंदाज करना, इसराइल के साथ करीबी सफबंदी और गुरूर पर मबनी रवैया अमरीका को मजीद जंगी दलदल में धकेल देगा। तर्जुमान ईरानी वजारत दिफा ने कहा कि जंग जारी रखने से अमरीका और दुनिया को मजीद माली नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा। अमरीकी सदर को चाहिए कि वो ईरान की पेशकश और तजवीज़ को कबूल करें। इंतहाई अफजुदा यूरेनियम वाशिंगटन के हवाले करना नामुमकिन है। मुज़ाकरात में तवज्जो मुस्तकिल जंगबंदी पर है। जौहरी मसले से मुतालिक इस मरहले पर बात नहीं की जा रही। अरब टीवी के मुताबिक तर्जुमान ईरानी वजारत ख़ारजा इस्माइल बकई ने अपने एक बयान में कहा, कतर का वफ्द वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से बातचीत कर रहा है। ईरान और अमरीका के इख्तलाफात गहरे हैं, सिफारतकारी में वक्त लगता है। मुज़ाकरात में पाकिस्तान मरकज़ी सालिस का किरदार अदा कर रहा है। अमरीकी टीवी CBS न्यूज़ ने रिपोर्ट किया है कि सिफारती कोशिशों के दौरान भी अमरीका ईरान पर नए हमलों को तैयारी कर रहा है। ताहम हतमी फैसला नहीं किया गया था। सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर एक पैगाम में ऐलान किया कि हुकूमती मामलात उन्हें अपने बेटे डोनाल्ड ट्रंप जूनियर की शादी में शिरकत से रोकेंगे। सदर ट्रंप न्यू जर्सी दौरा मनसूख करके व्हाइट हाउस वापस रवाना हो गए। कई ज़राए ने यह भी कहा है कि अमरीकी फ़ौज और इंटेलिजेंस कम्युनिटी के कुछ अरकान ने अपने तातीलात के मनसूबे मनसूख कर दिए हैं। ये इकदाम नए हमलों के इम्कान के पेश नज़र उठाया गया था। सराय के मुताबिक अमरीकी दिफाई और इंटेलिजेंस हुकाम खित्ते में अमरीकी फौजी मौजूदगी को कम करने की कोशिशों और मुमकिन ईरानी रद्द-ए-अमल के खदशात के तहत मशरिक़ वस्ती में तैनात कुछ अफवाज के इनखला के साथ साथ बैरून मुल्क अड्डों पर स्टैंड बाई पर मौजूद फौजियों की फहरिस्त को अपडेट कर रहे हैं। अमरीका की ज़रूरत से ज़्यादा मुतालबात जारी अमन मुज़ाकरात की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। ईरानी तस्नीम न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक अब्बास अराग़ची की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से फ़ोन पर गुफ्तगू। कहा, अमरीका माजी में टूटे हुए वादों मुतज़ाद मौके पर फौजी जारियत के जरिए सिफारतकारी को बारहा नुकसान पहुँचाता रहा। इसके बावजूद ईरान पाकिस्तान के सालसी में होने वाले मुज़ाकरात में संजीदगी से शरीक है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने 4 रोज़ा दौरे पर चीन पहुंच गए। शाओचीन एयरपोर्ट हांगझू पहुंचने पर नायब गवर्नर चीन के पाकिस्तान में सफ़ीर ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताड़र, मोमिन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। वज़ीर आज़म हांगझू में ज़ियांग सूबे के पार्टी सेक्रेटरी से मुलाकात करेंगे। CPEC फ़ेज़ 2 के तहत पाकिस्तानी और चीनी कंपनियों के माबैन ताउन के फ़रोग़ के लिए मुनक़दा बिजनेस फोरम में शिरकत करेंगे और मुआहदों और मफ़ाहमाती याददाश्तों के तबादले की तक़रीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म की बीजिंग में चीनी सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली चियांग से मुलाकातें होंगी। वज़ीर आज़म पाक चीन सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह के हवाले से मुनक़दा तक़रीब में शिरकत भी करेंगे। पाकिस्तान और बरतानिया ने मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने और मुआशी स्ट्रेटेजिक ताउन बढ़ाने के अज़म का इयादा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बरतानवी नेशनल सेक्रेटरी सिक्योरिटी एडवाइज़र जोनाथन पावेल के दरमियान अहम मुलाकात हुई, जिसमें सिक्योरिटी, तिजारत, सरमायाकारी और तरक्याती ताउन पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में दोनों ममालिक ने इस्लाहती एजेंडे और इक़्तिसादी शराकत दारी को मज़ीद वुसअत देने पर इत्तफ़ाक़ किया।
برطانوی ہائی کمیشن جان میریٹ کے مطابق برطانیہ پاکستان کا ایک اہم اقتصادی شراکت دار ہے اور دونوں ممالک کے درمیان تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات مسلسل بڑھ رہے ہیں۔ ان کے مطابق برطانوی کمپنیاں پاکستان میں روزگار، ٹیکنالوجی اور برآمدات کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ دہشت گردی کے خدشات کے پیش نظر سی ٹی ڈی نے پنجاب کے مختلف شہروں میں 58 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے۔ 13 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ سی ٹی ڈی ترجمان کے مطابق لاہور، ساہیوال، ملتان، جہلم، منڈی بہاؤدین، جھنگ، چنیوٹ، میاں والی میں کارروائیاں کی گئیں۔ لاہور سے فتنہ الخوارج کا خطرناک دہشت گرد مختار کو گرفتار کیا گیا۔ دہشت گردوں سے دھماکہ خیز مواد، آئی ای ڈی بم، ممنوعہ اسٹیکرز، کتابیں اور نقدی برآمد کی گئیں۔ حکام کے مطابق گرفتار دہشت گرد قانون نافذ کرنے والے اداروں کے دفاتر کو ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے۔ رواں ہفتے میں 1487 کامبنگ آپریشن کے دوران 168 مشتبہ افراد گرفتار کیے۔ کامبنگ آپریشن میں 53,335 افراد سے پوچھ گچھ کی گئی۔ سی ٹی ڈی ترجمان نے کہا کہ محفوظ پنجاب کے ہدف پر عمل پیرا ہے، دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پرعزم ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ حکومت سندھ کے زیر اہتمام حیدرآباد میں طالبات اور ملازمت پیشہ خواتین میں مفت پنک اسکوٹیز تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں 200 خواتین کو اسکوٹیز فراہم کی گئیں۔ تقریب میں سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے شرکت کی اور خواتین میں اسکوٹیز تقسیم کی۔ شرجیل میمن نے کہا کہ اس اسکیم کا مقصد خواتین کی نقل و حرکت کو آسان بنانا اور انہیں تعلیم اور روزگار کے مواقع تک رسائی دینا ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس رکھنے والی خواتین اس پروگرام سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پوری دنیا میں سندھ واحد صوبہ ہے جہاں خواتین کو اس نوعیت کی مفت پنک الیکٹرک اسکوٹیز فراہم کی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سندھ حکومت مختلف ترقیاتی منصوبوں پر کام کر رہی ہے اور صوبے میں منشیات کے خلاف کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ کراچی میں منشیات مقدمات میں گرفتار انمول اور پنکی کے مبینہ رابطہ نیٹ ورک میں بیوروکریٹس اور سفارتی اور 62 شخصیات کے نمبر سامنے آ گئے ہیں۔ پاکستان میں مبینہ طور پر لیک ہونے والی ایک حساس تحقیقاتی رپورٹ نے نہ صرف سوشل میڈیا بلکہ سرکاری، سفارتی اور قانون نافذ کرنے والے حلقوں میں بھی تشویش کی نئی لہر پیدا کر دی ہے۔ دستیاب ڈیٹا اور اسپریڈ شیٹ کے ابتدائی جائزے سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ صرف چند فون نمبرز کی فہرست نہیں بلکہ ایک وسیع رابطہ نیٹ ورک کا خاکہ معلوم ہوتا ہے، جس میں مختلف شہروں، شعبوں اور بااثر حلقوں سے تعلق رکھنے والے افراد کے روابط شامل دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری جانب پنکی کیس میں کراچی پولیس نے منی لانڈرنگ اور سائبر کرائم کی تحقیقات کے لیے ایف آئی اے سے مدد مانگ لی ہے۔ خبر دیں آپ کو، کراچی کے علاقے تھانہ سکن کی حدود میں دن دہاڑے 40 لاکھ روپے کی ڈکیتی کی واردات سامنے آ گئی ہے۔ مسلح ڈاکو باڑے میں داخل ہوئے، کمرے کا دروازہ توڑ کر فارم اونر جمشید سے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے، جبکہ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے دلبر کاکڑ سے۔ جی بتائے گا دلبر۔ جی دیکھیں، کراچی کے علاقہ تھانہ سکن میں جرائم پیشہ عناصر بے قابو، دن دیہڑے ڈیری فارمر پر مسلح ڈاکوؤں کا دعویٰ، لاکھوں روپے کے لوٹ مار علاقے میں خوف پھیلا دیا۔ ذرائع کے مطابق جمشید نامی فارمر اپنے باڑے میں موجود تھا کہ اسی دوران خطرناک ڈاکو اندر داخل ہوئے، کمرے کا دروازہ توڑا اور اسلحے کے زور پر یرغمال بنا لیا۔ عینی شاہدین کے مطابق ڈاکو انتہائی بے خوف انداز میں کارروائی کرتے رہے، شور شرابے اور دہشت کے ماحول میں 40 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر بآسانی فرار ہو گئے۔ واقعے کے بعد پورے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا، جبکہ علاقہ مکینوں نے تھانہ سکن پولیس کی کارکردگی پر سوال اٹھا دیے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ڈیری فارمر پر بڑھتی ہوئی وارداتیں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے بڑا سوالیہ نشان بن چکی ہے۔ پولیس حکام کے مطابق ملزمان کی تلاش کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، جبکہ سی سی ٹی وی فوٹیجز اور دیگر شواہد کی مدد سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ دلبر تفصیلات کا۔ بات کر لیتے ہیں موسم کی۔ ملک بھر میں شدید گرمی کا راج برقرار ہے۔ محکمہ موسمیات نے سندھ میں ہیٹ ویو کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ 25 سے 31 مئی کے دوران درجہ حرارت معمول سے 6 ڈگری تک بڑھنے کا امکان ظاہر کر دیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اندرون سندھ کے کئی اضلاع میں پارہ 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ جیکب آباد لاڑکانہ میں آج پارہ 47 ڈگری تک پہنچ گیا۔ محکمہ موسمیات نے شہریوں، کسانوں اور بزرگوں کو غیر ضروری طور پر دھوپ میں نکلنے سے گریز کی ہدایت کر دی ہے۔ عید الاضحیٰ
رمضان قریب آتے ہی کراچی کی مویشی منڈیوں میں خرید و فروخت کی سرگرمیاں جاری ہیں، مگر اس سال گزشتہ سال کے مقابلے میں خریدار زیادہ محتاط دکھائی دے رہے ہیں۔ شہری منڈی کا رخ تو کر رہے ہیں، لیکن بڑھتی قیمتوں نے خریداری مشکل بنا دی ہے۔ منڈی چڑھا ہوا ہے، اتنا چڑھا ہوا ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں۔ پچھلے سال ایسا چیز 1.5 لاکھ 1,40,000 کا مل رہا تھا، اور ابھی جو ہے 2,40,000 کا یہ بھائی بتا رہے ہیں۔ تو یہ مہنگائی نہیں اور کیا ہے، اتنا مہنگائی ہوگا، بکرے کو تو کوئی نام بھی نہیں، آپ یہ نہیں لے سکتے۔ قیمت پھر پیسے کھڑے نہیں ہوتے، بات نہیں کرتے اور چلے جاتے۔ پھر ابھی پہلے تو صحیح تھی منڈی، ابھی تو ایسی منڈی نہیں ہے بکنے کیا۔ آ کے پوچھ کے تو لفظ پار بھاگ جاتے، بات اور کرو بلاتے بھائی آجا بات کر لو۔ ابھی اتنا بیگا مال، پٹی کے پیسے، ہر چیز مہنگائی بہت ہے، بندے لے رہے نہیں، آگے ریٹ پوچھ کے لے کے چلے جاتے۔ اس سال جو ہے ایک تو وہ کوالٹی بھی نہیں بکروں کی جو پچھلے سال ہم لے رہے تھے، اور مہنگے بھی ہیں، اور بہت مشکل ہے کہ اس دفعہ کہ آپ جو بڑے جانور بھی ہیں وہ بھی بہت مہنگے، چھوٹا جانور تو بڑے جانور سے بھی مہنگا ہو چکا ہوا ہے۔ یہاں کیا کرنا ہے منڈی میں؟ میں اپنا بکرا لینا ہے۔ اچھا، تو بکرا کس ٹائپ کا لینا چاہیں گے آپ؟ میں وائٹ کلر کا، تھوڑا سا بلیک۔ بیپاریوں کا کہنا ہے کہ گاہک آ رہے ہیں اور بعض مقامات پر کاروبار بہتر بھی ہے، تاہم مہنگائی کے باعث لوگ خریداری میں جلدی نہیں کر رہے۔ دوسری جانب کچھ بیپاریوں کے مطابق خریدار زیادہ تر قیمت پوچھتے ہیں اور پھر بجٹ کا حساب لگا کر واپس چلے جاتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال جانور مہنگے محسوس ہو رہے ہیں، اسی لیے لوگ قیمتوں کا موازنہ کرتے ہوئے اپنی استطاعت کے مطابق قربانی کی کوشش کر رہے ہیں۔ مجموعی طور پر منڈی میں سرگرمیاں جاری ہیں، مگر مہنگائی نے خرید و فروخت کے انداز کو تبدیل کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عید سے پہلے آنے والے دن منڈی کا رجحان کس طرف جاتا ہے۔ کیمرہ مین علی رضا کے ساتھ سحر خان، NTN نیوز کراچی۔ گوجرانوالہ میں قربانی کے لیے لایا گیا بیل اچانک بے قابو ہو گیا۔ مشتعل بیل قریب موجود فارمیسی میں گھس گیا اور اندر رکھا سامان، شیشے اور ادویات تہس نہس کر ڈالی۔ بیل کو بے قابو دیکھ کر شہری اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگ نکلے، جبکہ دکانداروں نے فوری طور پر دکانوں کے شٹر بند کر دیے۔ واقعے کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو گئی۔ خوش قسمتی سے واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم فارمیسی کے مالک کو بھاری مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ بعد ازاں مقامی افراد نے کافی کوشش کے بعد بیل کو قابو میں کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے گلی محلوں میں علائشیں پھینکنے والوں کے خلاف 50,000 روپے جرمانے کی منظوری دے دی ہے۔ مریم نواز شریف کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس ہوا، جس میں عید الاضحیٰ پر صفائی کے فل پروف انتظامات کا پلان تیار کر لیا گیا ہے۔ ممنوع مقامات پر واقعات اور علائشیں پھینکنے کی روک تھام اور نگرانی کے لیے ویجیلنس اسکواڈ قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عوام کو ممنوعہ مقامات پر واقعات اور علائشیں پھینکنے سے روکنے کی جامع ابلاغ عامہ مہم کی ہدایت کی ہے۔ پنجاب کے ہر شہر میں ڈرین، کینال اور دیگر مقامات کی خصوصی صفائی اور عید الاضحیٰ پر ریلوے کالونیز، کنٹونمنٹ ایریاز میں بھی صفائی کا اہتمام کرنے کی ہدایت کی ہے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ اعلیٰ صفائی پر انعام اور ستائش اور شکایات پر سزا اور جزا کا عمل ہوگا۔ صفائی سے متعلق شکایات کے ازالے کے لیے 11 مختلف سورس سے معلومات حاصل کرنے کا نظام قائم کیا جائے گا۔ پنجاب بھر میں مویشی منڈیاں موجود ہیں، مخصوص جگہوں کے علاوہ کہیں مویشی منڈی لگانے کی اجازت نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صفائی سے متعلق خصوصی احکامات دیے۔ سترہ پنجاب کی مثالیں پاکستان اور پاکستان سے باہر دی جاتی ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی وزیر بلدیات ذیشان رفیق کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا دیگر صوبے بھی پنجاب سے تفصیلات حاصل کرتے ہیں، پنجاب کا مقابلہ اب کسی صوبے سے نہیں کیا جاتا۔ ذیشان رفیق بولے علائشیں اٹھانے کے لیے گھر گھر بیگ تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ وقت سے پہلے پنجاب بھر سے ڈیٹا اکٹھا کیا گیا۔ صفائی کے لیے آپریشن 24 گھنٹے جاری رہے گا۔ ان کا کہنا تھا عید کے تینوں دنوں صفائی کے لیے آپریشن 24 گھنٹے جاری رہے گا۔ صفائی کے لیے فنائل اور عرق غلاب استعمال کیا جائے گا۔ ہر گلی اور ہر محلے کی صفائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ 1,84,000 سینیٹری ورکرز آپریشن میں حصہ لیں گے۔
पंजाब हुकूमत ने ईद उल अजहा पर 4 छुट्टियों का ऐलान कर दिया। 26 मई से 29 मई तक ईद की छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक ईद उल अजहा पर मंगल, बुध, जुमरात और जुम्मा ईद तातीलात होंगी। इससे कबल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ईद उल अजहा पर 4 तातीलात का ऐलान किया। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से जारी एलामी के मुताबिक ईद कुर्बा पर मंगल 26 मई से जुम्मा 29 मई तक सरकारी तातीलात होंगी। सरकारी दफातर समेत तमाम इदारे बंद रहेंगे। मंगूपीर में सरकारी अराजी वागुजार कराने के लिए जिला इंतजामिया का ऑपरेशन एक बार फिर नाकाम हो गया। डिप्टी कमिश्नर वेस्ट की जानिब से 22 और 23 मई को मंगूपीर में सरकारी अराजी वागुजार कराने के अहकाम जारी किए गए थे। गुज़िश्ता रोज नामालूम वजूहात की बिना पर ऑपरेशन नहीं किया जा सका था। आज एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स सरकारी अराजी वागुजार कराने के लिए मौके पर पहुंची तो नामालूम अफराद ने पथराव शुरू कर दिया। पथराव इज्तिमा गाह रोड से मुंसलिक निजी हाउसिंग सोसाइटी के बंगलों पर किया गया, जिसके नतीजे में मुतादिद घरों के शीशे टूट गए। सूरत हाल कशीदा होने पर एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स बगैर ऑपरेशन किए वापस चली गई, जबकि बाकी के बाद इलाके में खौफ और हिरास फैल गया। चीन में कोयले की कान में धमाके से 82 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक चीन के शहर ज़ैंगजी की लियोशन यू कोयला कान में गुज़िश्ता शाम गैस भर जाने के बाद धमाका हुआ, जिनमें इब्तदाई तौर पर 8 अफराद की हलाकत की इत्तला मिली। बादशाह खबर एजेंसी ने चीनी हुकाम के हवाले से बताया कि कोयले की कान में होने वाले धमाके में हलाकतों की तादाद 82 हो गई है, जबकि मुतादिद अफराद ताहाल लापता हैं, जिनकी तलाश के लिए इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। हुकाम का कहना है कि मामले की तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है और बाकी के जिम्मेदारों को सख्त सजा दी जाएगी। कराची की इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में डॉलर के उतार चढ़ाव और महंगाई के बाइस कीमतों में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है, जिससे खरीदार और दुकानदार दोनों मुतासर हैं। शदीद गर्मी और लोड शेडिंग के बाद शहरी इन्वर्टर, पंखों और सोलर सिस्टम की तरफ रुझान तो रखते हैं, मगर बढ़ती कीमतों ने खरीदारी मुश्किल बना दी है। मज़ीद तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। डॉलर के उतार चढ़ाव और इम्पोर्ट लागत में इजाफे के असरात कराची के इलेक्ट्रॉनिक मार्केट पर भी वाज़े तौर पर देखे जा रहे हैं, जहां कीमतों में मुसलसल तब्दीली ने न सिर्फ दुकानदारों बल्कि आम खरीदारों को भी परेशानी में मुब्तला कर दिया है। क्या करें, इस महंगाई ने तो हमें कहीं का नहीं छोड़ा है। अब इलेक्ट्रिक की कोई चीज भी लेने आ रहे हैं, वो भी इतनी महंगी है जो हमारी पहुंच में नहीं है। लाइटें नहीं होती हैं, गर्मी में हमारे बच्चों के बुरे हाल है, काम धंधे वैसे ही कम है, और अगर कुछ लेने आओ तो उस पे भी कोई डिस्काउंट नहीं है। शदीद गर्मी और हब्स के बायस शहरियों का रुझान इन्वर्टर, पंखों और सोलर सिस्टम्स की तरफ बढ़ रहा है, ताकि बिजली की लोड शेडिंग और गर्मी से कुछ रिलीफ हासिल किया जाए। ताहम महंगाई और बढ़ती कीमतों ने ये सहूलियात भी आम शहरी की पहुँच से दूर कर दी हैं, जिसके बायस खरीदार अक्सर सिर्फ देख कर ही वापस लौटने पर मजबूर हैं। आवाम आती तो है, लेकिन वो रेट पूछ के चली जाती है, क्योंकि उनके जो उन्होंने रेंज बनाई होती है उससे रेट ऊपर ही जा रहे होते हैं। इसी पर हर बार आवाम आती है और रेट आप पूछती है तो हर बार रेट ऊपर ही होते हैं। दुकानदारों का कहना है कि डॉलर के उतार चढ़ाव की वजह से स्टॉक और कीमतें मुस्तहकम नहीं रहीं, जिससे कारोबार भी मुतासिर हो रहा है। देखिए, हमारा सीजन है बकरा ईद का, तो इतना सीजन पीक होता है कि टाइम नहीं होता। इतनी महंगाई हुई भी है, यहाँ पर रेट सुनते कस्टमर चले ही जाता है, इसलिए कि उसकी पहुँच में नहीं है। अब आपको पता है कि ये महीना ऐसा है कि बच्चों की क्लासें चेंज हुई है, महंगाई वहाँ पर लगा, फिर कुर्बानी, फिर आइटम सुनता, तो लोगों की पहुँच से इलेक्ट्रॉनिक आइटम बहुत दूर चले गया है, लोगों की रेंज नहीं है। दूसरी जानिब शहरी हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि महंगाई और बिजली के बहरान पर काबू पाया जाए, ताकि रोजमर्रा जिंदगी में कुछ आसानी पैदा हो सके। मजमूई तौर पर गर्मी, लोड शेडिंग, महंगाई और डॉलर के उतार चढ़ाव ने आम आदमी की जिंदगी को मजीद मुश्किल बना दिया है। कैमरामैन अली रजा के साथ सहर खान, NTN न्यूज, कराची। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए आप।